बंद करो, मजलूमों का कत्लेआम बंद करो, बंद करो, मजलूमों का कत्लेआम बंद करो, बंद करो, दहशतगर्दी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, दहशतगर्दी, दहशतगर्दी। क्या कुछ कहना चाहेंगे? कुछ नहीं, इंसानियत का कत्ल है। इस मातम में हम शरीक हैं। हर एक मुसलमान, हर एक कश्मीरी, हर एक जम्मू कश्मीर का बाशिंदा इसमें आज शरीक है इस मातम में, और इसकी जितनी भी अल्फाजों से हम मजम्मत कर सकते हैं उतना कम है। आप मंडी से यहाँ आए हैं, क्या कहेंगे इस बात? बस ये हम कंडेम करते हैं इस ब्रूटल किलिंग को, हम इसके खिलाफ हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस हमेशा इसके खिलाफ रही है, हम खुद इसका शिकार रहे हैं। हमारे मिनिस्टर शहीद हुए हैं, हमारे वर्कर शहीद हुए हैं, और हम उन सब लोहकीन के साथ इसका शाना बशाना खड़े हैं। पूरी उड़ी की आवाम खड़ी है, पूरे जम्मू और कश्मीर की आवाम खड़ी है, और हम चाहते हैं कि फौरी तौर पर इसका हल किया जाए, और फौरी तौर पर जिन लोगों ने ये एक्ट किया है उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी सजा मिल जाए। इसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। ये इंसानियत के खिलाफ एक एक्ट है, बेगुनाहों को इस तरह मारा गया, तो हम इसके साथ नहीं हैं। जम्मू कश्मीर की आवाम, खासकर कश्मीरी आवाम, कभी भी दहशतगर्दी के साथ नहीं रही है। ना हम पहले थे, ना आज हैं, ना आगे रहेंगे। हम इसकी जो है सब यकजा होकर आज इसकी मजम्मत करने के लिए अल्फाजों में उसकी मजम्मत करती है। ये जो कल वाक़या हुआ है ये इंसानियत के ख़िलाफ़ है, ये जम्मू कश्मीर के ख़िलाफ़ है। हम पूरे हिंदुस्तान को ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम उनके गम में मुकम्मल शरीक हैं, और ये जो दिलदोज़ वाक़या जो कल पेश आया है इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। मेरे पास वाकई में आज अल्फाज नहीं है। आज पूरा जम्मू कश्मीर मातम मना रहा है। आम लोगों का खून भी वहाँ पे बहा, लोगों की जान चली। हाँ जी, आम लोगों का खून तो खून है, चाहे लोकल का हो, चाहे बाहर वाले का हो। खून एक ही है, चाहे हिंदू का हो, मुस्लिम का हो, चाहे वो कश्मीर का हो, चाहे वो दिल्ली का, कहीं का भी हो। एक दिलदोज, एक शर्मसार एक वाक़ा है जो यहाँ पे पेश आया, और हम कड़े अल्फाजों में मजम्मत करते हैं। मेरे ख्याल में मजम्मत लफ्ज़ काफ़ी छोटा लफ्ज़ है अगर हम देखेंगे इतने बड़े जो वाक़े के लिए। और हम जो है ये दहशतगर्दों का जो है उनका कोई रिलीजन नहीं होता है, उनका जो है उनकी कोई ज़ात नहीं होती है, उनका कोई रीजन नहीं होता है, तो लिहाजा हम मजम्मत करते हैं, कड़े अल्फाजों में मजम्मत करते हैं। और हमने कल एक प्रोटेस्ट मार्च भी जो है इसके खिलाफ किया, और आज जो है आज बंद की कॉल दी गई है अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से, और हमने भी जो है सपोर्ट किया है उस बंद का, चाहे प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन हो, चाहे यहाँ पे सिविल सोसाइटी हो, चाहे हमारा यहाँ ट्रेड जो है, या जो हमारी जो यहाँ ट्रेड यूनियंस हैं, तो उन्होंने जो है बंद की कॉल दिया और हमने भी सपोर्ट किया। और हम भी जो है हम मजम्मत करते हैं, कड़े अल्फाजों में मजम्मत करते हैं, और साथ ही साथ हम उम्मीद भी करते हैं कि जल्द से जल्द जिन्होंने ये कार्रवाई अंजाम दी, जिन्होंने ये दहशतगर्द हमला जो है जिन्होंने अंजाम दिया, उनको जो है जल्द से जल्द सज़ा दी जाए। एक और चीज़ जो मैं यहाँ पे जो डिस्कस करना चाहूँगा, जो आपके मीडियम के थ्रू जो कहना चाहूँगा, वो ये है कि एक हमें जो लगा प्रिलिमिनरी, एक मेन डेस्टिनेशन से या मेन रोड से काफ़ी 4-5 किलोमीटर दूर अगर हमारे नॉन लोकल सैकड़ों की तादाद में, इवन उसमें फॉरेनर्स भी कुछ टूरिस्ट थे, अगर वो वहाँ पे जाते हैं तो मुझे लगता है कि एक सिक्योरिटी लैप्स भी था। तो सरकार को चाहिए, होम मिनिस्ट्री को चाहिए, एलजी साहब को चाहिए कि वो देखें कि इतना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स क्यों हुआ। 10-15 मिनट तक जो है ये कोई ऐसा वाक़ा नहीं हुआ कि कहीं ग्रेनेड फेंका गया या एक शख्स ने, बल्कि एक प्लानट जो एक हमला था, वहाँ पे 3 से लेके 5 जो टेररिस्ट्स आए उन्होंने जो है वहाँ हमला किया। 10 से 15 मिनट तक जो है हमला जारी रहा। वहाँ पे कोई सिक्योरिटी नहीं थी, और जंगल के अंदर जो एक अनएक्सप्लोर्ड एक डेस्टिनेशन थी, तो वहाँ पे जो है सिक्योरिटी के हमें लगता है कि एडुकेट इंतजामात नहीं थे। तो सरकार को चाहिए, सिक्योरिटी एजेंसीज को चाहिए, होम मिनिस्ट्री को चाहिए कि वो इन चीज़ों पे भी जो है गौर करें। ऑल्दो हमें यकीन है कि जिन्होंने ये कार्रवाई दी उनको जो है जल्द अज जल्द जो है उनको न्यूट्रलाइज किया जाएगा, या उनको जो है उनको पकड़ा जाएगा। लेकिन साथ ही साथ उसी चीज़ से जो है शायद मसले का हल नहीं होगा, बल्कि ये हमें ये भी देखना है कि चूक क्यों हुई, क्यों इन 28 लोगों या 28 से ज़्यादा जितने भी लोगों की डेथ हुई, जिसमें 2 लोकल जो हमारे टूरिस्ट गाइड्स हैं उनकी डेथ भी हुई, तो क्यों हुआ ऐसा, मेरे ख्याल में उसकी तरफ भी हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। बिल्कुल मैसेज हमारी तरफ से यही रहेगी कि जम्मू कश्मीर में इस किस्म के वाक़ात पहले भी हुए हैं, लेकिन इसका कतई ये मानी नहीं है कि कश्मीरी जो है वो अमन नहीं चाहता है। कश्मीरी बिल्कुल इंश्योर करता है, हमारी तरफ से जो है पूरा सपोर्ट मिलेगा, चाहे यहाँ हमारे टूरिस्ट्स आना चाहते हों, चाहे हमारे यहाँ जो नॉन लोकल लेबरर्स हैं, चाहे यहाँ यात्री आना चाहते हैं, तो हमारी तरफ से कोशिश रहेगी कि एक
ایک جوائنٹ ایک کمپریہنسو ایک سیکورٹی جو ہے یہاں پہ پرووائڈ کی جائے ہمارے جو نان لوکلس کو. اس میں سیکورٹی فورسز کا سیکورٹی ایجنسیز کا جو ہے ان کی ذمہ داری ہے. اس میں جو ہے ہمارے یہاں ٹریڈ یونین یا جو ٹورسٹ گائیڈس ہیں ان کا کافی رول بنتا ہے, پبلک ریپرزنٹیٹیوز کا ایک اچھا رول بنتا ہے. تو ہماری میسیج یہ رہے گی کہ آپ ان چیزوں سے نہ گھبرائے. اس قسم کے واقعات جو ہے اس قسم کے حملے پہلے بھی ہوئے ہیں, لیکن اس کا قطعی معنی نہیں ہے کہ کشمیری جو ہے کشمیری ان چیزوں کی مذمت ہی نہیں کرتا ہے, بلکہ وہ کوشش بھی کرتا ہے اور پریکٹیکلی جو ہے ان چیزوں کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے. تو ہماری میسیج یہ رہے گی کہ آپ آئیے جموں کشمیر میں, چاہے ہماری یاتری بھائی ہیں, چاہے یہاں ہمارے جو لیبررس ہیں, چاہے ٹورسٹ ہیں, وہ آئیں. ہاں 1-2 دن ظاہر سی بات ہے جب تک سیکورٹی سچویشن جو ہے امپروو ہو جائے گی. امن کے دشمن ہائے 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 بند کرو بند کرو, پولیسوں کو مارنا بند کرو, بند کرو بند کرو, مظلوموں کا قاتل بند کرو, مظلوموں کا قاتل ہائے ہائے, مظلوموں کا قاتل ہائے ہائے, مظلوموں کا قتل کرنا بند کرو بند کرو, مظلوموں کا قتل کرنا بند کرو بند کرو, مظلوموں کا قتل کرنا بند کرو بند کرو بند کرو, پولیسوں کو مارنا بند کرو بند کرو بند کرو, مظلوموں کا قاتل بند کرو, مظلوموں کا قاتل ہائے ہائے, مظلوموں کا قاتل ہائے ہائے. بڑا دھچکا جو ہے نا وہ امن کو ہوا ہے. امن سے زندگیاں جو ہے وہ پھلتی ہے پھولتی ہے. یہ سیاحی مقام پہ جو یہ ہوا ہے وہاں پر ہم اس کو سیاحت سے جوڑتے ہیں, لیکن ان کی جانیں جو ہے نا سیاحت سے بڑی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پہلگام ایک سیاحی مقام ہے, اوبویسلی وہاں پہ جو ہے ولنریبلٹی زیادہ رہتی ہے, کیونکہ اس کے پیچھے کیا کون سے کار فرما جو ایجنٹس ہے, مطلب جو فیکٹرز ہے رسپانسبل گورنمنٹ اس کو دیکھ رہی ہے. لیکن جو بھی ہوا ہے بالکل میں بتاؤں آپ کو, ہم نے مذمت کرتے ہیں, نہ صرف مذمت کرتے ہیں بلکہ میرے خیال سے ان جیسے اشخاص کو جو اس کے پیچھے کوئی بھی آرگنائزیشن ہو, ٹھیک ہے, ان کو میرے خیال سے جب اگر وہ ان پنشڈ جاتے ہیں ایسے واقعات پھر رونما ہو جائیں. ونس فار آل میرے خیال سے اس کو ختم ہونا چاہیے. یہ کوئی بھی ہو, کہیں پہ بھی ہو, نہ صرف کشمیر میں, ہمارے ملک کے کسی بھی خطے میں اگر ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں, نہ صرف ان کو کنڈمن کیا جائے بلکہ اس کو جڑ سے ہٹا دیا جانا چاہیے. وہی گھر جانتے ہیں جن کے گھروں میں کل یہ لاشیں پہنچی ہوں گی, اور وہی لوگ جانتے ہیں جن کے پیارے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. ایک اسلام میں ہے کہ ایک معصوم انسان کا قتل جو ہوتا ہے وہ پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے, اور ہم پوری قوم جو ہے, میں آن بہاف آف کشمیری جو ہے ہم پورے قوم جو ہے اس غم میں شریک ہے. جو بریوڈ فیملیز ہیں, جو لواحقین ہیں, ہماری ہمدردی ان کے ساتھ پوری ہے. یہ صرف زبانی نہیں بلکہ دل سے ہم کہہ رہے ہیں. کل جو تصاویر سامنے آئی ہیں میرے خیال سے لوگوں نے گھروں میں کھانا ہی کھانا چھوڑ دیا ہے. ویسے بھی یہ قوم اس عذاب اور عطاب سے گزری ہے, تو ہمارا درد کوئی سمجھ نہیں سکتا ہے. آپ ذرا دیکھیں جو سائیکٹرسٹس ہیں, آپ دیکھیں یہاں پہ کتنے سائیکٹرک پیشنٹس ہیں جو روز جو ہوتا ہے کہ ہسپتالوں کے ارد گرد اگر آپ دیکھیں گے زیادہ تر جو آپ کو مریض دکھیں گے وہ یہی دیکھیں گے, کیونکہ انہوں نے یہ قتل عام پچھلے 3 دہائیوں سے 4 دہائیوں سے یہ دیکھتے آئے ہیں. اب اس قوم میں سخت نہیں ہے. یہ دیکھنا, معصوم لوگوں کا قتل دیکھنا, قتل غارت دیکھنا اب سخت ہی نہیں ہے. سیاحت سے بڑھ کر, سب چیز سے بڑھ کر پہلی انسانیت ہوتی ہے, پہلے انسان ہوتے ہیں, ان کی جانیں ہوتی ہے. جب انسانی جانیں چلی گئی تو سیاحت کو کیا کرنا ہے پھر؟ میں بتاؤں آپ کو, ٹورزم سے بڑھ کر یہ جانیں ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور ایسا ہونا نہیں چاہیے. So we urge government to find out the culprits and punish them the way that world should witness that these culprits have been punished because they have killed the innocent people. میں بتاؤں آپ کو ہمارا کیا دوش ہے کشمیریوں کا. آپ ذرا یہ بتائیں, پچھلے ان 4 دہائیوں سے تقریباً 4 لاکھ لوگ, 1.5 لاکھ لوگ مرے ہیں. وہ کیا سب کے سب دہشت گرد تھے یا کچھ؟ ان میں سے 80% لوگ ایسے تھے جو بالکل معصوم تھے. بٹ اٹ ڈز ناٹ مین دیٹ کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ مرے ہیں کہ اب اور مرنے چاہیے. نہ, کیونکہ جن لوگوں کے گھر سے جنازے نکلتے ہیں نا, وہی انسانی جانوں کی قدر جانتے ہیں. اور ہمیں پتا ہے جب یہ 27 لوگ جن کی لاشیں کل ہم نے دیکھی وہاں پر ٹیلی ویژن پہ, سوشل میڈیا پہ, کشمیری قوم جانتی ہے ان کے دلوں, ان کے روحوں پہ کیا گزرتی ہے. ہم نہیں چاہتے, ہم امن پسند لوگ ہیں. آپ ذرا دیکھیے, کل آپ نے ویڈیوز بھی دیکھیں جو پرانے ویڈیوز آئے ہیں, اور میں ہم نے دیکھا کہ وہ بہت بیشتر ٹورسٹ جو پچھلے 1-1.5 سال سے ہم دیکھ رہے تھے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ کشمیر اٹس اے ہیونلی پلیس, یہاں پہ لوگوں کو آنا چاہیے وغیرہ, ان کی مہمان نوازی دیکھنی چاہیے. کیا یہ مہمان نوازی دن میں ختم ہو سکتی ہے؟ پھر یہ مت ہو سکتی ہے. کشمیری مہمان نواز تھے,
ہم مہمان نواز رہیں گے, ہم امن پسند تھے اور ہم امن پسند رہیں گے.